बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ए टू जी न्यूज़ पॉइंट के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान उसामा मिर्ज़ा। आज हम बात करेंगे कल के लाहौर में होने वाले एक बहुत ही नामी ग्रामी टीपू ट्रक्कावाला का बेटा बिलाज के कत्ल के बारे में। इससे पहले अगर आपको बताते चलें कि बिलाज की इतनी हाई फाई सिक्योरिटी में भी उसको कैसे कत्ल कर दिया गया, कातिल उस तक कैसे पहुंचा, इनकी किस किस के साथ दुश्मनी थी, क्या स्टेटस था, तमाम डिटेल्स बताएंगे। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर लें। सबसे पहले आपको बताते चले कि बिलाज जो है टीपू ट्रक्कावाला का बेटा है। और टीपू ट्रक्कावाला कौन था? टीपू ट्रक्कावाला लाहौर का एक बहुत बड़ा डॉन समझे जाने वाला बंदा था, जिसका जो कि लाहौर में ट्रांसपोर्ट का कारोबार था, जिसमें वो मुख्तलिफ किस्म के ऑयल टैंकर्स वगैरह जो है पाकिस्तान में एक दूसरे शहरों में बेचते थे। पाकिस्तान के दूसरे शहरों तक इनका माल जाता था, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में इनके साथ रिलेशंस रहते थे अंडरवर्ल्ड डॉन्स के। और इसकी दुश्मनी हाई फाई लेवल के लोगों तक कैसे पहुंची, ये सारी चीजें आज के इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आपको बताते चले कि 1993 में बिल्ला ट्रक्कावाला जो कि टीपू ट्रक्कावाले के वालिद थे, उनको कत्ल किया जाता है 1993 में। वो कैसे कत्ल किया जाता है कि टीपू ट्रक्कावाला और इसका एक दोस्त था बाबा हनीफा, इन दोनों की आपस में बहुत गहरी दोस्ती थी, लेकिन इनके ऊपर 302 कत्ल का एक मुकदमा चल जाता है, जिसमें टीपू और बाबा हनीफा दोनों जेल में चले जाते हैं। टीपू के वालिद जो है बिल्ला ट्रक्कावाला, उनकी केस की पैरवी करके उनको बाहर निकाल लेते हैं। जब बाहर आ जाता है तो बाबा हनीफा जो इसका दोस्त होता है, जेल में होता है, वो कहता है कि मुझे भी बाहर निकालो। उसकी जो मुकदमा लड़ने के लिए वो 2 लाख रुपया 1993 से पहले की बात है उससे मांगता है। वो कहता है कि जनाब मैं 2 लाख रुपया नहीं दे सकता। इस बात के ऊपर इन दोनों की, बाबा हनीफा और टीपू ट्रक्कावाला की, किसी बात के ऊपर जो है ना अनबन हो जाती कि मैं आपको पैसे नहीं दे सकता। इनकी दुश्मनी बन जाती है। टीपू ट्रक्कावाला अपनी जिंदगी गुजार रहा होता है कि उसे पता ही नहीं होता कि दुश्मनी मेरी जो है बाबा हनीफा के साथ स्टार्ट होगी। बाबा हनीफा ने बाहर निकलते ही, जेल से बाहर निकलते ही, अपने साथ उस एरिया के बड़े जो नामी ग्रामी टॉप 10 जो शूटर से उनके साथ राब्ता करता है और एक ग्रुप बना के टीपू ट्रक्कावाला के घर के ऊपर हमला कर देता है। इस हमले के नतीजे में 1993 में बिल्ला ट्रक्कावाला जो कि टीपू के वालिद साहब होते हैं, वो कत्ल हो जाते हैं। इस कत्ल को देखते हुए दुश्मनी का आगाज हो जाता है। टीपू ने इसका बदला लेने के लिए मुख्तलिफ किस्म के जो है कत्ल भी करवाता है। फिर इसे पता चल जाता है कि मेरी अब जिंदगी जो खतरे में है। इसने अपनी पूरी फैमिली जो है दुबई में सेटल कर देता है और बिजनेस वगैरह पाकिस्तान में होता है। टीपू ट्रक्कावाला ने अपने घर के इर्द गिर्द मुकम्मल एक किले में शक्ल तब्दील कर लेता है और इंटरनेशनल लेवल पे इसकी अच्छी खासी जो है ना कवरेज होती है कि उसके बिल्ला ट्रक्कावाला का नाम एक नामी ग्रामी होता है, क्योंकि पाकिस्तान में दूसरे मुल्कों से इस मुल्क में जो है ट्रांसपोर्ट का काम बड़े लेवल पे इनका होता था। टीपू जो एक नौजवान होता है उस वक्त में, इसने अपने बेटे को दुश्मनी से दूर रखने के लिए दूसरे मुल्क में भेज देता है, लेकिन खुद पाकिस्तान में रहते हुए अपने जितने भी दुश्मन होते हैं उनका सफाया करता जाता है। टीपू ट्रक्कावाले के ऊपर 2003 में कातलाना हमला होता है, जिसमें वो बाल बाल बच जाते हैं। उसके गनमैन जख्मी हो जाते हैं और 1-2 गनमैन जो है मौके के ऊपर कत्ल हो जाते हैं। वो इनका बदला लेता है और आगे चलते जाए 2010 में आके टीपू ट्रक्कावाला अपनी फैमिलीज को जो दुबई में होती है मिल के पाकिस्तान आ रहा होता है। 3 फ्लाइट्स के टिकट बुक करवाए होते थे कि उसका कंफर्म नहीं होता था, कि वो आखिरी टाइम में कंफर्म करता होता था कि मैंने किस फ्लाइट में पाकिस्तान वापस जाना है, लेकिन फिर भी उसकी मुखबरी हो जाती है। और वो लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर जब उतरता है तो उसके लाहौर एयरपोर्ट में 3 पुलिस वर्दी में जो मलबूस हमलावर्स है, उन्होंने हमला करके उसे उसी लॉबी में, एयरपोर्ट की लॉबी में कत्ल कर देते हैं। इससे आगे चलते 2010 में जब कत्ल हो जाता है तो ये दुश्मनी जो आगे मजीद बढ़ती है। इसका बेटा बिलाज जो कि उस वक्त 20 साल का होता है, वो पाकिस्तान आता है। पाकिस्तान आके उसको इस अपने बाप और दादा की जो दुश्मनी को वो खत्म करना चाहता होता है, इसको जो है आगे बढ़ाता है और वो दोस्तों को, जितने दुश्मन होते हैं उनके साथ मिलके बैठ के सुलह करना चाहता है। 2013 में वो अपने खालाजाद भाई के साथ, इनके साथ मुकदमा चल रहा था एक मकान के इशू के ऊपर, उनके साथ दोस्ती करता है, उनके साथ सुलह करता है। और तकरीबन चंद ही अरसे बाद उसका जो बासित नामी इसका कजन होता है वो कत्ल हो जाता है और उसका भाई जख्मी हो जाता है, जिसका मुकम्मल तौर पे इल्जाम टीपू ट्रक्कावाले के बेटा बिलाज, जिसकी उम्र तब तकरीबन 24 साल होती है, उसके ऊपर लगा दिया जाता है कि इसने कत्ल करवाया है। इसकी वजह से पुलिस पकड़ के ले जाती है और उसको कोर्ट में पेश किया जाता है।
کورٹ میں ناکافی ثبوتوں کی بنیاد کے اوپر بلاج کو چھوڑ دیا جاتا ہے. بلاج کو بہت زیادہ جو ہے کہ تھریٹس ہوتے ہیں کہ اس کو قتل کر دیا جائے گا, لیکن پولیس کی باڑی نفری اور اس کے اپنے گارڈز کی بہت بڑا پروٹوکول کے ساتھ اس کو پیشی کے لیے لایا جاتا تھا. لیکن اس کے بعد اس کی دشمنی جو ہے مزید آگے بڑھتی جاتی ہے, اس کے دشمن بڑھتے جاتے ہیں. 2010 میں جو اس کے والد قتل ہوتے ہیں, اس کے موقع کے اوپر جو ایئرپورٹ سے بندہ برآمد ہوتا ہے, عمران نامی بندہ جو کہ سمن آباد کا رہائشی ہوتا ہے, اس کا کہنا تھا کہ اس نے 2001 میں میرے بھائی کو قتل کروایا تھا, آج میں نے اپنا بدلہ لے لیا ہے. اس کے باسط نامی نوجوان کے قتل کے بعد جو کہ اس کا خالازاد بھائی ہوتا ہے, بلاج کو کورٹ کی جانب سے باعزت طور پہ بری کر دیا جاتا ہے. زندگی گزرتی جاتی ہے, وقت گزرتا جاتا ہے, لیکن جو دشمن ہوتا ہے کسی قسم کا بھی, وہ اپنے دشمن کو آسان نہیں لیتا, اس کی جو پیروی کرتا رہتا ہے. بلاج کو 2018 میں پی ٹی آئی کو جوائن کرتا ہے, جبکہ اس کے مخالف گروپ ہے جو وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں ہوتے ہیں, یہ پی ٹی آئی کی سپورٹ کرتا ہے. اور یہ ایک چیریٹی خاندان بھی سمجھا جاتا تھا. اپنے ارد گرد گھر کے لوگوں کے ارد گرد جو علاقہ ہوتا تھا, اس میں یہ اچھی خاصی لوگوں کی مدد کرتے تھے, لوگوں کو راشن دیتے تھے, لوگوں کے ساتھ بچوں کو جو پڑھے لکھے پڑھنا چاہتے ہوتے تھے ان کو پیسے دیتے تھے, مختلف وظیفے لگائے ہوتے تھے. لوگ ان کو بہت اچھے طریقے سے جو ہے جانتے تھے اور بہت ان کی قدر کرتے تھے. ان کی ایک بہت بڑے لیول پہ جو ہے لوگ ان کی جو چاہنے والی تھی, فین فالوئنگ تھی. 2018 میں عمران خان صاحب ان کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں اور ان کو اپنی جماعت میں شامل کرتے ہیں, ان کے ساتھ ووٹ بینک بڑھانے کے لیے. لیکن یہ 8 مئی کے واقعہ کے بعد, جو کہ 9 مئی کے واقعہ کے بعد, یہ پی ٹی آئی کے سے علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی ایسی جماعت کے ساتھ جو ہے نا انتشاری سیاست نہیں کریں گے, وہ علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں. لیکن 2024 میں کل کے دن ان کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا جاتا ہے. قتل کرنے والا کون ہوتا ہے؟ اس کے بالکل قریب ہی ایک کیمرامین کی شکل میں ایک بندہ پہنچتا ہے اور ان سے انٹرویو کرنے کے بہانے سے ان کو تھوڑا سا قریب آتا ہے اور بہت قریب سے ہو کے فائرنگ کرتا ہے. اور فائرنگ کے نتیجے میں بلاج جو ہے موقع کے اوپر ہی جو ہے نا ان کو گولیاں لگ کے وہ جو قتل ہو جاتے ہیں. لیکن ان کو جناح ہاسپٹل میں ریفر کیا جاتا ہے, جہاں وہ ان کے جو قتل کی تصدیق کر دی جاتی ہے کہ یہ قتل ہو گیا ہے. ان کے ساتھ 2 گن مین ہیں, وہ بھی زخمی ہو جاتے ہیں شدید. لیکن موقع کے اوپر ان کے گن مین کی فائرنگ سے وہ حملہ اور اسے بھی قتل کر دیا جاتا ہے. اور جو شادی کی تقریب کے دلہے کا بھائی ہے وہ بھی جو ہے شدید زخمی ہو جاتا ہے, جسے جناح ہاسپٹل میں بھیج دیا جاتا ہے. یہ دشمنیوں کا نتیجہ جو ہے کسی قسم میں بھی اچھا نہیں نکلتا. یہ دشمنی جو ہے خاندان کے خاندان اجاڑ کے رکھ دیتی ہے. اب ٹیپو ٹرکا والے کے والد, ٹیپو ٹرکا والا خود اور اس کا بیٹا, یہ 3 نسلیں جو ہے اس کی اب اس دشمنی کی بھینٹ چڑھ چکی ہے. اور وہ نہ تو سکون کی زندگی گزار رہے ہیں اور نہ ہی کسی قسم کی سائے کر سکتے ہیں. ان کی زندگی جو ہے سوائے پروٹوکول کو بامشکل اپنے ساتھ افورڈ کرتے. آج کے اس مہنگائی کے دور میں جب کاروبار اس لیول کے نہیں رہ گئے, پھر بھی ان کی مجبوری بن جاتی ہے اس لیول کا پروٹوکول, اس لیول کے گن مین ساتھ رکھنا. یہ تھی آج کی یہ ٹیپو ٹرکا والے کے جو بارے میں یہ مکمل ڈیٹیل جو آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے تھے. اور انشاءاللہ مزید کسی بھی قسم کی ڈیٹیلز کے لیے, انفارمیشنز کے لیے, خبروں کے لیے, ہماری چینل کے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اپنے میزبان اسامہ مرزا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.